अस्सलामुअलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं फहद शहजादा। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के दौरे और मुतनाज़ इलाके की हैसियत से मुतालिक अमरीकी बयान पर पाकिस्तान में मौजूद अमरीकी नाज़िम उल उमूर को तलब करके डीमार्च कर दिया है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान के मुताबिक इस्लामाबाद में अमरीकी नाज़िम उल उमूर को वज़ारत ख़ारजा तलब किया गया और पाकिस्तान की जानिब से अमरीकी बयान पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया गया। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक भारत में अमरीकी सफ़ीर का मकबूजा जम्मू कश्मीर का दौरा और इस हवाले से दिया गया बयान गैर जिम्मेदाराना है, जो जम्मू कश्मीर तनाज़े पर अमरीका के देरीना और वाज़ेह मौक़िफ़ की नफ़ी करता है। तर्जुमान ने कहा है कि अमरीकी सफ़ीर का बयान बैनुल अक़वामी क़ानून की बालादस्ती और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर से मुतालिक अमरीका के अज़्म की भी मुनाफी करता है। पाकिस्तान ने अमरीकी हुकूमत पर जोर दिया कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि उसके अवामी बयानात जम्मू कश्मीर के मुतनाज़ हैसियत के मुताबिक हों। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान ने मार्क़े हक़ के बाद अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से भारत और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर तनाज़े के हल के लिए सालिसी की पेशकश को भी सराहा था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमती इक़दामात पर तनकीद करते हुए कहा है कि हुकूमत और इस्टेबलिशमेंट के दरमियान दाल में कुछ काला है जो आज नहीं तो कल सामने आ जाएगा। इस्लामाबाद में कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ महमूद खान अचकज़ई से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू के दौरान नए सूबों से मुतालिक सवाल पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि PPP अवाम के साथ और अवाम की राय के साथ खड़ी होगी। जो कदम इत्तफ़ाक़ी राय से किया जाएगा अवाम के इत्तफ़ाक़ी राय से किया जाएगा। PPP इसका साथ देगी जिसे जैसे देती रही है। हमने ज़ोर ज़बरदस्ती से किसी चीज़ को पहले माना है, ना आज मानेंगे और ना आइंदा मानेंगे। ताहम काफ़ी इलाके हैं जो तवील अरसे से कोशिश में हैं कि उनके आइनी हुकूक तस्लीम किए जाएँ। एक सवाल पर उन्होंने कहा है कि जहाँ तक इस्टेबलिशमेंट और हुकूमत एक पेज पर हैं तो होगा, और मैंने बतौर सियासतदान और सियासी वर्कर ख्याल है पेज एक हो सकता है। पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली के अपोजिशन चैम्बर में कौमी असम्बली के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ महमूद खान अचकज़ई और सेनेट में अपोजिशन लीडर अल्लामा राशिद नासिर नकवी से मुलाकात की है। मुलाकात में पार्लिमानी उमूर और मुल्की सियासत पर तबादला ख्याल हुआ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पार्लिमान में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायदीन से दरख्वास्त की कि वो पार्लिमानी कमेटियों में शामिल होकर फ़ाल किरदार अदा करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के हमरा राजा परवेज़ अशरफ, शेरिन रहमान, नवीद कमर और नदीम अफजल चंद मौजूद थे। अपोजिशन रहनुमाओं ने कहा कि PTI चेयरमैन से मुशावरत के बाद फैसला करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने पार्लिमान में कानून साजी के हवाले से राब्ते बढ़ाने पर इत्तफाक किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि आप इंतखाबात में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए इंतखाबी इस्लाहात के सिलसिले में पार्लिमान में अपना किरदार अदा करें। वफाकी हुकूमत ने बानी PTI की अस्पताल मुंतकली के फैसले पर नज़रसानी की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। दरख्वास्त चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद के तवस्सुत से सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अदालत उस्मा ने 18 अगस्त को अबूरी हुकूमत जारी करते हुए बानी PTI को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने की हिदायत की हैं। ताहम ये हुक्म इख्तियार समाज से तजावुज़ करता है जिस पर नज़रसानी की ज़रूरत है। दरख्वास्त में कहा गया कि बानी PTI को 5 अगस्त 2023 को एडिशनल सेशन जज ने 3 साल कैद की सज़ा सुनाई थी, जिसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की गई। दरख्वास्त के मुताबिक दौरान समात बानी PTI ने ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 561A के तहत इलाज के लिए शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने की इस्तदा की है। बानी तहरीक इंसाफ की अस्पताल मुंतकली का केस। बानी PTI की अमशीरा उज़्मा खान ने इजाफी दस्तावेज़ात सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी हैं। इजाफी दस्तावेज़ात मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त की सूरत में जमा कराई गई हैं, जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी की तफसीलात भी शामिल हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए अदालती अहकामात की तफसीलात भी इजाफी दस्तावेज़ात में शामिल हैं। इजाफी दस्तावेज़ात में आसिफ अली जरदारी को जेल में फ़राहम सहूलियात भी हैं। साबिक़ इंटरनेशनल क्रिकेटर्स की बानी से मुतालिक तशवीश पर मबनी खतूत भी दरख्वास्त का हिस्सा हैं। बानी PTI को अशिफा अस्पताल मुंतकिल करने का अदालती फैसला। हुकूमत ने फैसले पर नज़रसानी की दरख्वास्त दायर कर दी है। दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि अदालत का 18 अगस्त का हुक्म इख्तियार समाज से तजावुज़ करता है। सुप्रीम कोर्ट से सदा है कि 18 अगस्त का अबूरी हुक्म वापस लिया जाए। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकिली से मुतालिक 7 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अदालत ने हुक्म दिया कि बानी पीटीआई को 2 रोज के अंदर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए, जहां जनरल फिजिशियन, जनरल सर्जन और आई स्पेशलिस्ट पर मुश्तमिल मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उज़मा को भी मेडिकल बोर्ड के साथ मुंसलिक करने की हिदायत की गई है। अदालत ने हफ्ते में 1 रोज बानी पीटीआई की अहले खाना से मुलाकात यकीनी बनाने का हुक्म भी दिया है। साथ ही अस्पताल के बाहर किसी सियासी इज्तिमा की इजाजत न देने और बानी पीटीआई की मेडिकल रिपोर्ट्स को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल न करने की हिदायत की गई। अदालत ने हुकूमत को अस्पताल में बानी पीटीआई की सिक्योरिटी यकीनी बनाने का हुक्म देते हुए उनके खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफसीलात और मुकम्मल मेडिकल रिकॉर्ड भी तलब कर लिया। दूसरी जानिब बानी पीटीआई से उनकी बहन नौरीन न्याजी ने मुलाकात की। जेल जराये के मुताबिक नौरीन न्याजी ने उन्हें सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आगाह किया। सहाफी के सवाल पर नौरीन न्याजी ने खामोशी का इशारा किया। वकील के मुताबिक अलीमा खान और उज़मा खान को मुलाकात की इजाजत नहीं मिली, जबकि बुशरा बीबी की भी फैमिली से मुलाकात कराई गई। उधर विफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने के सुप्रीम कोर्ट के अबूरी हुक्म के खिलाफ नजर सानी दरख्वास्त दायर कर दी है। बानी पीटीआई को शिफा अस्पताल मुंतकिल करने के फैसले पर विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी के हमरा कहा, तारीख गवाह है नून लीग ने कभी किसी की सेहत के मामले पर सियासत नहीं की, जबकि बानी ही मुंह पर हाथ फेर कर खाना बंद करने की बात किया करते थे। हमारी क़यादत ने, हमने किसी एक दिन भी इनकी सेहत के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं की, और ये किसी के साथ भी मामला सेहत वाला हो सकता है, मगर अल्लाह बड़े बोल से बचाए, अल्लाह ताला से रहम मांगना चाहिए। मुझे वो याद आता है वाशिंगटन में खड़े होकर मुंह पे हाथ फेर के कहा कि मैं जाके घर का खाना तो बंद करूं, मैं दवाइयां तो बंद करूं, और मुख्तलिफ जलसों में कहा कि जी मैं देखता हूं इनको, और ये जब जेल जाते हैं बीमार हो जाते हैं। नजर सानी दरखास्त दायर किए जाने पर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, ये बानी की सेहत का मामला है, लिहाजा बानी को अस्पताल मुंतकिल करके जल्द अज जल्द उनका इलाज शुरू किया जाए। हमारी सिर्फ इतनी दरखास्त है कि अदालती फैसले पर अमल होने दें। हुकूमत को बानी के मिजाज का पता है, वो सिर्फ इलाज तक अस्पताल में रहें। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि बानी पीटीआई को आइन और कानून के मुताबिक सेहत की तमाम ज़रूरी सहूलतें पहले भी फराहम की जाती रही हैं और आइंदा भी दस्तियाब रहेंगी। मुस्लिम लीग नून ने कभी किसी की सेहत के मामले पर सियासत नहीं की। तारीख गवाह है कि पीटीआई रहनुमाओं ने लीगी क़यादत की सेहत के मामलात को सियासी बहस का मौजू बनाया। हर कैदी का हक़ है कि उसे आइनी और कानून के मुताबिक सेहत की सहूलतें फराहम की जाएँ। सेहत का मामला सियासत से अलग रहना चाहिए और हुकूमत इस मामले को सियासी रंग देने के बजाय आइन, कानून और जेल मैनुअल के मुताबिक तिब्बी सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाएगी। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी का तारड़ के हमरा मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहना था कि कहानियां बनाकर सियासत ना करें। आपको अदालत ने रिलीफ दिया है, सब कुछ ठीक है और ये बहुत देर तक ऐसे ही चलता नजर आएगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि हुकूमत ने अपील तो दायर की है, लेकिन अभी नंबर अलॉट नहीं हुआ। बड़ी मुश्किल और तवील अरसे बाद हम इस फैसले पर पहुंचे हैं। दोनों फ़रीक़ैन से कहूँगा कि इस अमल को सबूताज ना करें। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का कहना था कि उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद होगा। हमने कल भी कहा था कि फैसले पर मनवन अमल किया जाए। पीटीआई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट से भी दरख्वास्त की है, सोशल मीडिया पर ऐसा काम ना करें जिससे मनफी असरात हों। बानी की सेहत तरजीह है, कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। फ़रीक़ैन दिल बड़ा करें, हुकूमत को परेशानी नहीं होनी चाहिए। हमने हर तरह की यकीन दहानी कराई है।
वफाकी वजीर बराए पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा है कि डीजल की कीमत में 30 से 32 रुपए फी लीटर कमी जल्द मुतवक्के है। वफाकी दारुल-हुकूमत में अताउल्लाह तारण की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अली परवेज़ मलिक का कहना था कि हुकूमत को अवामी मसाइल का मुकम्मल इदराक है और मुश्किल वक्त ज़रूर ख़त्म होगा। हुकूमत अवाम को रिलीफ देने और मसाइल के हल के लिए भरपूर कोशिशें कर रही है। उन्होंने कहा है कि अवाम को टारगेटेड सब्सिडी के ज़रिए रिलीफ दिया गया, जबकि हुकूमत ने अवाम को लावारिस नहीं छोड़ा कि दुनिया की बेशुमार ममालिक को मुश्किलात का सामना है। हत्ता कि डीजल पैदा करने वाले ममालिक रूस को भी मुश्किलात का दरपेश मसाइल हैं। और वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम का कहना है कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर ऑयल रिफाइनरी के हुकाम के साथ 2-3 नशिस्तें हुई, जिसके बाद ऑयल रिफाइनरीज़ ने डीजल की कीमतों में नुमाया कमी का फैसला किया। डीजल की कीमत में 30 से 32 रुपए फी लीटर तक कमी की जा सकती है। दूसरी जानिब अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर्रहमान ने कहा है कि हुकूमत को पीछे हटना होगा और लीटर पेट्रोल पर 80 रुपए लेवी ख़त्म करना होगी। पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों और भारी पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ धरने से खिताब करते हुए हाफिज़ नईमुर्रहमान ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अवाम को फौरी और हकीकी रिलीफ दिया जाए। सिर्फ 30 या 32 रुपए फ़ी लीटर कमी काफ़ी नहीं है, बल्कि पेट्रोल पर आयद 80 रुपए फ़ी लीटर लेवी ख़त्म की जाए। उन्होंने कहा कि 7 अगस्त को मुल्क भर में 510 मकामात पर एहतजाज किया था। अब अगली गली मोहल्लों तक जाकर अवाम को इस तहरीक में शामिल किया जाएगा। अशराफिया अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रही है। अमीर जमात इस्लामी ने ऐलान किया कि 12 रबीउल अव्वल के फ़ौरन बाद मुल्क गिर हड़ताल किया जाएगा। मामला अब सिर्फ 32 रुपए फ़ी लीटर कमी से हल नहीं होगा। 'कोस्टल हाईवे N10 पर जोन 1 और माड़ा में बाउसर और कार के दरमियान खौफनाक तसादम के नतीजे में गाड़ी में सवार 6 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक अफराद में 2 मर्द, 2 खवातीन और 2 बच्चे भी शामिल हैं। एसपी कोस्टल हाईवे पुलिस असलम बंगरजई के मुताबिक कार तुरबत जबकि बाउसर कराची जा रहा था। दोनों गाड़ियों के दरमियान जोरदार तसादम हुआ, जिसके नतीजे में कार में सवार तमाम 6 अफराद मौका पर ही जाँ बहक हो गए। गाड़ी के ड्राइवर की शनाख्त असलम के नाम से बताई जा रही है। हादसे की इत्तला मिलते ही कोस्टल हाईवे पुलिस की टीम फौरी तौर पर जाए वक़ुआ पर पहुंच गई। एसपी कोस्टल हाईवे पुलिस के मुताबिक हादसे के बाद शाहराह पर ट्रैफिक बहाल कर दी गई। 12 रबीउल अव्वल को इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाने के लिए पंजाब हुकूमत मुतहर्रिक। सुबह भर में सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंसेस और रूपरवर प्रोग्राम्स का सिलसिला शुरू कर दिया गया। शानदार पंजाब के विजन के तहत कॉन्फ्रेंसेस में उलमा कराम, कुर्रा, अवामी नुमाइंदगान, कमिश्नर्स, GPOs और मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात की शिरकत। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा नईम अनवर की इस रिपोर्ट में। ईद मिलादुन नबी की आमद 12 रबीउल अव्वल की खुशी में जहां हर सू सड़कों, घरों और मसाजिद को कुमकुमों से सजाया जा रहा है, वहीं पर वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के शानदार पंजाब विजन के तहत और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान की ज़ेर निगरानी महकमा औकाफ की जानिब से सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंसेस, महफिल नात और दीगर प्रोग्राम्स भी मुनक्किद करके अहले ईमान के दिलों को गरमा दिया गया है। सूबा भर में सीरतुन नबी कॉन्फ्रेंसेस और दीगर मजहबी प्रोग्राम्स के इनेकाद का जायजा लेने के लिए महकमा औकाफ के आला अफसरान से सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा ने कहा, डिविजनल सतह पर होने वाली कॉन्फ्रेंसेस में उलमा कराम, कुर्रा, अवामी नुमाइंदगान, कमिश्नर्स, DPOs और मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात शिरकत करेंगी।
ڈاکٹر احسان بھٹا کا کہنا ہے کہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم صرف تقریبات کا موضوع نہیں بلکہ اسے کردار، معاملات اور معاشرت کا عملی حصہ بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ سیرت النبی کانفرنسز کا آغاز 19 اگست کو فیصل آباد سے ہوا، جبکہ 20 اگست کو گوجرانوالہ اور سرگودا، 21 اگست کو پاکپتن، 22 کو ملتان اور بہاولپور اور 24 اگست کو راولپنڈی اور ڈیرہ غازی خان میں کانفرنسز منعقد ہوں گی۔ 25 اگست کو لاہور میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یونیورسٹی میں مرکزی اور اختتامی تقریب منعقد ہوگی، جہاں صوبائی سطح کی سیرت النبی مقابلے بھی ہوں گے۔ پروقار تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی بطور مہمان خصوصی شرکت بھی متوقع ہے۔ ساتھ ہی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ نعیم انور، ٹی وی ٹوڈے لاہور۔ جہاں پر وقت ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ لاہور میں عالمی یوم انسانی ہمدردی کے موقع پر الخدمت فاؤنڈیشن اور یونین آف دا NGOs آف دا اسلامک ورلڈ کے زیر اہتمام ضمیر کی آواز کے عنوان سے میڈیا ٹاک کا انعقاد کیا گیا۔ سیکریٹری جنرل الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان سید وقاص جعفری نے کہا کہ غزہ میں لاکھوں بے گناہ شہری شدید انسانی بحران کا شکار ہیں۔ عالمی برادری خوراک، ادویات اور صاف پانی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنائے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ اعلان کردہ جنگ بندی کے مطابق روزانہ 600 امدادی ٹرکوں کے داخلے اور محفوظ راہداریوں کو فعال رکھا جائے۔ سید وقاص جعفری نے کہا کہ انسانی امداد سیاسی، مذہبی اور نسلی وابستگی سے بالاتر عالمگیر حق ہے۔ مرکزی نائب صدر سید احسان اللہ وقاص نے انسانیت کی خدمت کرنے والے رضاکاروں کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ بحران زدہ علاقوں میں امدادی اداروں اور رضاکاروں کو محفوظ ماحول فراہم کیا جائے۔ تقریب میں سینئر مینیجر میڈیا ریلیشنز شعیب ہاشمی اور انٹرنیشنل افیئرز احمد طور بھی موجود تھے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے ترک وزیر خارجہ حاقان فیدان سے ٹیلی فون پر گفتگو کی ہے، جس میں حالیہ علاقائی صورتحال اور خطے میں امن اور استحکام کے فروغ کے لیے جاری کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزارت خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے خطے میں ہونے والی تازہ پیش رفت پر اپنے خیالات کا اظہار کیا اور علاقائی امن اور استحکام کے لیے مشترکہ کوششیں جاری رکھنے کی اہمیت پر اتفاق کیا۔ گفتگو کے دوران ترک وزیر خارجہ حاقان فیدان نے اسحاق ڈار کو پاکستان، ترکیہ، سعودی عرب اور مصر کے وزرائے خارجہ کے آئندہ علاقائی 4 فریقی اجلاس میں شرکت کی دعوت دی ہے۔ اجلاس رواں ماہ کے اواخر میں ترکیہ کے شہر استنبول میں منعقد ہوگا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے دعوت قبول کرتے ہوئے اجلاس میں شرکت کی تصدیق کر دی۔ وزارت خارجہ کے مطابق 4 ممالک کے وزرائے خارجہ کے اجلاس میں علاقائی صورتحال، امن اور استحکام کے فروغ اور خطے میں تعاون بڑھانے کے لیے مشترکہ اقدامات پر بھی بات چیت متوقع ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے ایوان صدر میں ملاقات کی ہے، جس میں بلوچستان کی مجموعی صورتحال، امن اور امان اور صوبے میں جاری ترقیاتی اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران وزیر اعلیٰ بلوچستان نے میر سرفراز بگٹی کو صوبے میں جاری ترقیاتی منصوبوں اور عوامی فلاح کے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ صدر آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں امن، ترقی اور عوامی فلاح کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے درمیان مؤثر روابط بھی ضروری ہیں۔ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے بلوچستان کو خصوصی توجہ اور وسائل فراہم کیے جانے چاہئیں۔ صدر مملکت نے کہا کہ بیرونی سرپرستی میں سرگرم دہشت گردوں کی جانب سے بلوچستان کی ترقی میں رکاوٹ ڈالنے کی کوششیں ہر قیمت پر ناکام بنائی جانی چاہئیں۔ صدر نون لیگ اور سابق وزیر اعظم نواز شریف نے بھاٹی گیٹ پر حضرت علی ہجویری انڈر پاس کا دورہ کیا۔ دورے کے بعد انڈر پاس کو عام ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ حضرت علی ہجویری انڈر پاس پر ٹریفک رواں دواں ہے۔ 1 ارب روپے کی لاگت سے بننے والا انڈر پاس 3 لین پر مشتمل اور 400 میٹر لمبا ہے۔ مریم نواز کے دور اقتدار میں پہلا انڈر پاس تعمیر کیا گیا۔ بارشی پانی کے نکاسی کے لیے ڈرینیج سسٹم بھی بچھایا جا چکا ہے۔ انڈر پاس کی تعمیر سے آزادی چوک سے بھاٹی چوک آنے والے ٹریفک کو کچہری اور مال روڈ تک جانے کے لیے سگنل فری راستہ میسر آئے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا پاسپورٹ آفس گارڈن ٹاؤن کا اچانک دورہ۔ پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئے شہریوں کی لمبی قطاریں، کئی گھنٹے انتظار، ایجنٹ مافیا بھی سرگرم، کئی کاؤنٹرز خالی، عملہ ہی موجود نہیں۔ پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئے شہریوں نے وزیر داخلہ کے سامنے شکایات کے انبار لگا دیے۔ وفاقی وزیر داخلہ نے پاسپورٹ آفس کی صورتحال دیکھ کر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ انچارج پاسپورٹ آفس ڈپٹی ڈائریکٹر شہزاد اسلم کو بدنظمی اور فرائض سے غفلت پر عہدے سے ہٹانے کا حکم دے دیا۔ محسن نقوی
ने पासपोर्ट ऑफिस के बाहर एजेंट माफिया की मौजूदगी पर डेप्यूटी डायरेक्टर एंटी करप्शन FIA लाहौर को भी ओहदे से हटाने का हुक्म दे दिया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शहरियों की शिकायत के अज़ाले के लिए मौके पर अहकाम जारी किए। मोहसिन नकवी ने शहरियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि यह सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है। आलमी मंजरनामे से अपडेट ये है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने ईरान के साथ हर किस्म की तिजारत रोक दी है। मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत ख़ारजा ने कहा है कि ये फैसला दोनों मुल्कों के दरमियान हालिया जंग के दौरान होने वाली कशीदगी के पेश नज़र किया गया। ईरान के साथ हर किस्म की तिजारती, कारोबारी और माली मामलात ताहुक्म सानी मुअत्तल रहेंगे। इससे कबल मुत्तहिदा अरब अमारात की वजारत दिफा ने कहा है कि ईरान की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। वजारत दिफा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि एक मिसाइल मुत्तहिदा अरब अमारात के समुद्री हदूद के अंदर जबकि दूसरा समुद्री हदूद से बाहर गिरा। अमाराती वजारत दिफा के बयान में मजीद कहा गया था कि मुत्तहिदा अरब अमारात किसी भी किस्म के खतरे से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। दूसरी जानिब ईरान की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने अमारात पर ईरान से मिसाइल दागे जाने से मुतालिक यूएई का बयान मुस्तरद कर दिया। ईरान की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने बेबुनियाद इल्ज़ामात के खिलाफ इंतबाह पर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का हवाला दिया। इससे कबल अमाराती वजारत दिफा ने ईरान से 2 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए जाने का इल्ज़ाम लगाया था। बयान में कहा गया कि वजारत ख़ारजा यूएई के मुताबिक ईरान से दागे गए 2 बैलिस्टिक मिसाइलों का सुराग लगाया है। ये 4 मई को फजीरा बंदरगाह पर हमले के बाद अपनी नौजत का पहला वाक़या है। रियाज में यूथ फोरम के ज़रिए तमाम पाकिस्तान के जश्न आज़ादी के हवाले से पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तानी कम्यूनिटी के अमायदीन, नौजवानों और समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की है। तकरीब से सैयद साकिब ज़ुबैर और इब्राहिम जट समेत दीगर मुक़र्रिरीन ने खिताब करते हुए क़याम पाकिस्तान की जद्दोजहद और आज़ादी के लिए दी जाने वाली लाज़िवाल कुर्बानियों को खराज अक़ीदत पेश किया है। मुक़र्रिरीन ने कहा कि रियाज में पाकिस्तानी नौजवानों और कम्यूनिटी की बड़ी तादाद में जश्न आज़ादी में शिरकत इस बात का सबूत है कि वतन से मोहब्बत नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हो रही है। तकरीब में पाकिस्तान की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। बर्मिंघम में तहरीक कश्मीर बरतानिया के ज़ेर एहतमाम मुकामी कम्यूनिटी सेंटर में डॉक्टर रियाज अहमद और साबिक सेक्रेटरी इंजीनियर अब्दुल हमीद के एजाज़ में इस्तक़बालिया और इशाया तकरीब मुनक़्क़द हुई, जिसकी सदारत तहरीक कश्मीर बरतानिया और ऑल पार्टीज़ इंटरनेशनल कश्मीर बरतानिया कमेटी के सदर फ़हीम कियानी ने की है। चीफ रिपोर्टर शेख एजाज़ अफजल के मुताबिक पाकिस्तान इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन और अलखिदमत फाउंडेशन आज़ाद कश्मीर के साबिक सदर डॉक्टर रियाज अहमद ने आलमी बरादरी से मक़बूज़ा जम्मू कश्मीर से इंसानी हुकूक़ के खिलाफ वर्जियों का नोटिस लेने, सियासी कैदियों की रिहाई और काले क़वानीन के खात्मे का मुतालबा किया है। इंजीनियर अब्दुल हमीद ने इज्तिमाई और बेनाम कब्रों, मुबैना जारी मुकाबलों और जबरी गुमशुदगियों की आज़ादाना तहक़ीक़ात पर जोर दिया गया। मोहम्मद गालिब ने यूरोप में कश्मीरी मुहिम मौसर बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। फ़हीम कियानी ने कहा कि बरतानिया और यूरोप में मुक़ीम कश्मीरी मसला कश्मीर को आलमी एजेंडे पर रखने के लिए पुरअमन सियासी और सफारती जद्दोजहद जारी रखेंगे। तकरीब में कौंसलर शहरियार कियानी, मौलाना सरफराज मदनी, मुफ्ती अब्दुल हमीद नदीम और चौधरी इकरामुल हक समेत दीगर शख्सियात ने भी शिरकत की। अपने ओवरसीज़ भाइयों को ना सिर्फ यूके में बल्कि यूरोप में और पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं उन सब से मेरी दरख्वास्त यही है कि सब लोग पाकिस्तान से मोहब्बत को अपनी जुज़्व लायनफ़क बनाएं। पाकिस्तान है तो हम सब हैं, अगर पाकिस्तान नहीं है तो फिर हम सब भी नहीं हैं। अगर जो लोग पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोलते हैं, यानी पाकिस्तान को गालियां देते हैं, ये हमारी रेड लाइन है, हम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप नवाज शरीफ साहब को तनकीद करें, अफसर जरदारी को तनकीद करें, आप इमरान खान पर तनकीद करें, हाफिज़ नईम रहमान पर करें, मौलाना फजल रहमान साहब पर करें, हम आपको नहीं यानी कोई आप पाकिस्तान पर तनकीद नहीं कर सकते, पाकिस्तान के खिलाफ नारे नहीं लगा सकते, आप पाकिस्तान मुर्दाबाद नहीं कह सकते। ये हमारी रेड लाइन है। हम ये दुनिया को बता देना चाहते हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर गुज़िश्ता 8 दहाइयों से अहले कश्मीर भारतीय फ़ौजी जबरी कब्ज़ा के ख़िलाफ़ जदोजहद कर रहे हैं। उन्होंने अपनी कुर्बानियों से जदोजहद से ये साबित किया है कि हम भारत के इस नाजायज़ कब्ज़ा को किसी सूरत में तस्लीम नहीं करेंगे। इंदिरा गांधी ने तो कहा था कि हमने नज़रिया 2 कौमी नज़रिए को खलीज बंगाल में डुबो दिया है, लेकिन वो नज़रिया ज़िंदा रहा और आज आपने देखा कि हसीना वाजिद को उस मुल्क से भागना पड़ा। ये वो उस नज़रिए की फ़तह है। असल में जो भी बांग्लादेश में हुआ
وہ اس نظریے کی فتح ہے، لہٰذا اس نظریہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ یہاں برمنگھم میں کشمیری کمیونٹی کی گیدرنگ ہوئی ہے بہت بڑی، اور ساری کمیونٹی نے اس بات کا ادا کیا ہے کہ جب تک کشمیریوں کو اپنا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن نہیں دیں گے اس وقت تک تمام کشمیری اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے، اور انڈیا کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ تمہارے مظالم جو ہے وہ ایک دن ختم ہوں گے اور انشاءاللہ کشمیر فتح یاب ہوگا۔ بارسلونا میں پاکستان کے 79ویں یوم آزادی کے موقع پر پاک فیڈریشن اسپین اور وائس آف ویمن اسپین کے زیر اہتمام مرکزی فیملی جشن آزادی کا شاندار انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی خاندانوں، خواتین، بچوں اور نوجوانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ نمائندہ بابر علی چودھری کے مطابق تقریب میں سفیر پاکستان ڈاکٹر ظہور احمد، چیئرمین اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن سید قمر رضا شاہ، بارسلونا کے ڈپٹی گورنرز، امیگریشن حکام اور پاکستان فورم اسپین کے صدر سید ذوالقرنین شاہ سمیت سیاسی، سماجی، کاروباری اور کمیونٹی شخصیات شریک ہوئی۔ تقریب کا آغاز پاکستان اور کاتالونیا کے قومی ترانوں سے ہوا۔ سید قمر رضا شاہ نے پاکستان اور کشمیر کے پرچم لہرا کر قومی یکجہتی کا پیغام دیا۔ سفیر پاکستان ڈاکٹر ظہور احمد نے نوجوانوں کو اسپین کی سماجی اور سیاسی سرگرمیوں میں فعال کردار ادا کرنے کی تلقین کی ہے۔ تقریب میں نمایاں تعلیمی کارکردگی دکھانے والے بچوں میں کپ، شیلڈز اور گولڈ میڈلز تقسیم کیے گئے، جبکہ ملی نغموں، ثقافتی پروگرامز، پاکستانی کھانوں اور مصنوعات کے اسٹالز نے تقریب کو مزید یادگار بنا دیا۔ یہ میرا آج 90 شو مکمل ہو گئے اسپین میں، الحمدللہ 411 ہو گئے یورپ میں، تو یہ سب آپ کی محبت، آپ کے پیار، آپ کی توجہ اور آپ کی دعوت سے سارا کچھ حاصل ہوا۔ بہت شکریہ بارسلونا، بہت شکریہ بارسلونا۔ میں نے سن 2003 میں پہلا 14 اگست اسی رمضان آباد سے شروع کیا تھا۔ صدقہ پنجاب دے 12 دا جدو پروگرام دا رو جائے گا ساڈے نال درخت بھی بھنگڑے پاؤ گے، تے جس نے آزادی ہے جورڈان میں پاکستان سے پہنچنے والے سینئر صحافی سہیل فڑائش کے اعزاز میں پاکستان جرنلسٹ کلب رجسٹرڈ یونین جورڈان کی جانب سے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت کلب کے صدر بدر منیر سنتو نے کی ہے۔ نمائندہ محمد جامین کے مطابق تقریب میں سیاسی، کاروباری اور مذہبی جماعتوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات سمیت مختلف شعبۂ زندگی سے وابستہ افراد نے شرکت کی۔ شرکا نے سہیل فڑائش کی جورڈان آمد کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے پاکستانی صحافت اور جورڈان میں مقیم پاکستانی کمیونٹی سے متعلق مختلف امور پر گفتگو کی ہے۔ اس موقع پر سہیل فڑائش نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا اور جورڈان میں پاکستانی کمیونٹی، صحافتی برادری اور پاکستان کی موجودہ حالات پر گفتگو کی ہے۔ تقریب کے اختتام پر علامہ محمد نواز ہزاروی نے پاکستان کے سلامتی، خوشحالی، استحکام اور ترقی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ ساری دنیا میں جناح صاحب نے ایک سفیر بھیجا، امریکہ میں 2 سفیر بھیجے، ٹھیک ہے، اور امریکہ میں انہوں نے لابنگ کی، اور گزارش یہ ہے کہ ہم بہت ساری چیزوں کو نظر انداز کر دیں۔ بارسلونا میں قونصل خانہ پاکستان کے تعاون سے پاکستان کے 79ویں یوم آزادی کے مناسبت سے راملہ راوال میں شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نمائندہ بابر علی چودھری کے مطابق خواتین ایسوسی ایشن آسے سوپ اور یونین گلوبل ٹرامیٹ کے اشتراک سے ہونے والی تقریب میں پاکستانی کمیونٹی سمیت مختلف قومیتوں اور سرکاری اور سماجی اداروں کے نمائندوں نے شرکت کی ہے۔ حکومت کاتالونیا کی نمائندگی ڈائریکٹر امیگریشن ڈیوڈ مویا، جبکہ میونسپل حکومت کی نمائندگی کونسلر البرٹ نے کی ہے۔ آسے صوب کے صدر ڈاکٹر ہما جمشید نے پاکستانیوں کی قانونی حیثیت اور NIE کارڈ کے اپائنٹمنٹ سے متعلق مسائل کے حل کی درخواست کی ہے۔ تقریب میں عائشہ دیالو، کیرن باریوس، چودھری ابانت حسین ماہر اور قدیر خان نے بھی شرکت کی ہے۔ بچوں نے ملی نغمے پیش کیے، جبکہ خواتین نے کشمیری، سندھی، بلوچی، پنجابی، سرائکی اور اردو نغمات پر ثقافتی پرفارمنسز پیش کی ہیں۔ نادیہ ہاشمی، عمران ہاشمی اور پرائڈ آف پرفارمنس فضل عباس جٹ نے شاندار موسیقی پیش کی ہے۔ ملک ارشد نعیم نے بتایا کہ یونین گلوبل ٹرامیٹ کا اسپین میں 9واں شو ہے۔ ہماری جو کمیونٹی ہے اس کے 20 سال پورے ہو چکے ہیں، اگلے 20 سال میں ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے ان بچوں پہ انویسٹ کرنا ہے، ہم نے اپنی بہنوں
اور بیٹیوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. ہم نے بچوں کو اسپینش بھی سکھانی ہے اور ان کو اردو بھی سکھانی ہے اور ان کو پاکستان پہ بھی فخر کرنا سکھانا ہے اور اسپین کا بھی اچھا شہری بنانا ہے. اور یہ جس طرح میں نے یہاں جو گفتگو سنی ہے یہ بالکل آپ وہی کام کر رہے ہیں. اور اس میں جہاں تک ہمارا تعلق ہے آپ کو سروسز پرووائڈ کرنے میں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جہاں بھی اس معاملے میں کسی قسم کی مدد درکار ہو جو ان مقاصد کی طرف تو وہ ہم کونسلیٹ اور ایمبیسی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کریں. مردان سے اپڈیٹ شامل کریں گے. ایس پی انویسٹیگیشن آفس کے باہر فائرنگ سے زیر تفتیش ملزم جاں بحق ہو گیا ہے. پولیس کے مطابق فائرنگ کرنے والے مبجرہ ملزم عمران کو موقع پر ہی گرفتار کر لیا ہے. پولیس رائے کے مطابق مقتول کو تفتیش کے بعد دفتر سے باہر لایا جا رہا تھا کہ ملزم نے فائرنگ کر دی جس کے نتیجے میں وہ جاں بحق ہو گیا. پولیس کے مطابق مقتول نے ایک روز قبل ملزم عمران کے بھائی حماد کو قتل کیا تھا. واقعے کے بعد GPO مردان مسعود احمد موقع پر پہنچ گئے جبکہ غفلت برتنے پر 30 پولیس اہلکاروں کو بھی معطل کر دیا گیا. اوکاڑا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے اپنے ہی محکمے کے کانسٹیبل دائم نواز کو منشیات رکھنے کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. ملزم کے قبضے سے مبینہ طور پر آئس بھی برآمد کر لی گئی. تھانہ صدر اوکاڑا پولیس نے کانسٹیبل دائم نواز کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کر دیا ہے. پولیس کے مطابق ملزم ضلع اوکاڑا پولیس میں کانسٹیبل تعینات تھا جبکہ اس کے خلاف کنٹرول آف نارکوٹک سبسٹینسز ایکٹ کے تحت قانونی کارروائی بھی کی جا رہی ہے. شکر گڑھ کے علاقے کوٹ دوابہ میں زمین کے تنازع پر سگے بھائی نے فائرنگ کر کے اپنے بھائی کو قتل کر دیا جبکہ بھابھی بھی زخمی ہو گئی ہیں. ملزم موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. واقعے کے بعد مقتول کی لاش اور زخمی خاتون کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا جہاں ضروری کارروائی جاری ہے. پولیس کے مطابق ملزم کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں جبکہ واقعے کی مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں. اوکاڑا کے علاقے میں زمین کے تنازع پر دو گروپوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا. تل کلامی کے بعد ہاتھا پائی کے دوران مبینہ طور پر اسلحہ بھی استعمال کیا گیا جس کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے. زخمیوں کو DHQ ہسپتال اوکاڑا منتقل کر دیا گیا جہاں انہیں طبی امداد دی جا رہی ہے. واقعے کی اطلاع ملتے پر پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں. مظفر گڑھ میں سیف سٹی کیمروں کی تنصیب سے جرائم کی شرح میں 90% تک کمی ہو گئی جبکہ سیف سٹی کا دائرہ کار مزید علاقوں تک بڑھایا جا رہا ہے. پریس کانفرنس کرتے ہوئے DSP سیف سٹی طارق ستار نے بتایا ہے کہ جتوئی اور علی پور میں بھی سیف سٹی کیمروں کی تنصیب جلد مکمل کر لی جائے گی. انہوں نے کہا کہ ویژول ویمن پولیس اسٹیشنز، چائلڈ سیفٹی سینٹر اور ویژول بلڈ بینک سمیت مختلف منصوبوں پر کام جاری ہے. ان کا کہنا تھا کہ ای چالان کا مقصد شہریوں کو پریشان کرنا نہیں بلکہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد اور قیمتی انسانی جانوں کا تحفظ یقینی بنانا ہے. کنڈیاروں میں روڈز محکمے کے ملازم عبدالستار چانوری کے گھر میں مبینہ پولیس کارروائی کے خلاف اہل خانہ نے احتجاج کیا ہے. اہل خانہ نے پولیس پر گھر میں داخل ہو کر افراد کو حراست میں لینے اور توڑ پھوڑ کا الزام بھی عائد کیا ہے. اہل خانہ کے مطابق گھر اور قبضے سے معاملے پر رشتہ داروں سے مقدمہ عدالت میں زیر سماعت ہے جبکہ مبینہ طور پر کچھ افراد نے گھر میں داخل ہو کر اہل خانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے. اہل خانہ کا الزام ہے کہ زخمیوں کو ہسپتال جانے کے بعد کنڈیارو پولیس نے بھی گھر میں داخل ہوئی اور عبدالستار ٹانوری سمیت 5 افراد کو مبینہ طور پر حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا. انہوں نے SSP نوشہرہ فیروز سے واقعے کا نوٹس لینے اور زیر حراست افراد کو ظاہر کرنے اور انصاف اور تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. لیاقت پور کے قریب فیروزہ گھوڑا موڑ پر 2 نجی ٹرانسپورٹ کمپنیوں کے درمیان تنازع شدت اختیار کر گیا. نجی بس کے عملے نے مسافر کوچ کو روک کر ڈنڈوں سے حملہ کیا اور توڑ پھوڑ کی ہے. فوٹیجز میں نقاب پوش حملہ آوروں کو کوچ پر ڈنڈے برساتے اور شیشے توڑتے دیکھا جا سکتا ہے جبکہ نجی بس کو ریورس کر کے کوچ سے ٹکر مارتے ہوئے بھی دیکھا گیا. پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا. دینا میں عید میلاد النبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں بروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں صدارت پیر زکریا نعمانی نے کی جبکہ اسسٹنٹ کمشنر دینا محمد تیمور خان بطور مہمان خصوصی شریک تھے. تقریب میں تاجر برادری، علماء کرام، مذہبی شخصیات اور اہل علاقہ نے شرکت کی ہے. اس موقع پر میلاد شریف کے پروگرامز اور جلوسوں کے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. تقریب کے اختتام پر درود السلام پیش کیا گیا اور پیر زکریا نعمانی نے پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کی.
قزور کے علاقے کنگن پور میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 1 کلو 50 گرام ہیروئن بھی برآمد کر لی گئی۔ ایس ایچ او کنگن پور عابد محمود شینا کی سربراہی میں پولیس ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے منشیات فروش طاہر عرف سبو سنیارہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ سکھر میں 12 ربیع الاول اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سیرت مصطفیٰ کو اجاگر کیا گیا۔ مفتی ابراہیم قادری کی معاونت سے پرچم کشائی کی گئی، جس میں عبد الرحمن غوری، فرقان غوری، فیضان اور فرحان غوری سمیت دیگر معززین نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور تعلیمات پر بھی روشنی ڈالی گئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔